So attitude is everything in life. Change your attitude, change your destiny. आज से ही बकअप करना शुरू कर दें, अपने आप को थपकी देना शुरू कर दें कि यू आर डूइंग गुड इन लाइफ. दिया करें, अपने आप को शाबाशी दिया करें. ऐसे दिन आएंगे आपकी जिंदगी में जब आपका उठने का दिल नहीं करेगा. आपको लिटरली यहां से पकड़ के, अपने आप को यहां से पकड़ के यूं उठाना पड़ेगा. उठो, गेट अप, और निकालो उसको जो तुम्हें डिमोटिवेट कर रहा है. कोई मदद के लिए नहीं आएगा, ये मैं आपको पहले बता दूं. बी अ लोन वुल्फ, ऑल्दो एक्सपेक्ट गुड बट डोंट एक्सपेक्ट पीपल टू होल्ड योर हैंड्स. आप हैं और अल्लाह हैं, बस जिंदगी यही मुख्तसरन है. बाकी माँ बाप बहुत सिंसियर हैं बेशक, लेकिन कभी कभी इंसान अकेला लड़ता है, उसकी बहुत सी वजूहात होती हैं. तो अकेला लड़ना सीखे, अपने एटीट्यूड को चेंज करें, अपने आप को पहचानो, चट्टान बन जाओ. इट ऑल स्टार्ट्स फ्रॉम योर माइंड सेट, योर एटीट्यूड. चेंज योर एटीट्यूड, चेंज योर डेस्टिनी. मसला यह है कि हमारी जिंदगी में मेजॉरिटी मसले हमारे एटीट्यूड की वजह से. ये मैं नहीं कह रहा है, कुरान कहता है. अल्लाह ताला ने कहा चैप्टर 10 वर्स 44 सूरह यूनस आयत नंबर 44 में, इन्नल्लाह ला यज़लिमुन नास शैअन वलाकिन्नन नास अनफुसहुम यज़लिमून. बेशक अल्लाह इंसान पे जुल्म नहीं करता, इंसान खुद अपने ऊपर जुल्म करता है. कैसे? गलत एटीट्यूड. मैं आपको चंद गलत एटीट्यूड्स गिनवाता हूं क्विकली, इंशाल्लाह आपके सामने बहुत अच्छे से बात वाज़ेह हो जाएगी. क्या है गलत एटीट्यूड जिनकी वजह से हम मार खाते हैं? स्पेशली मेरे यंगस्टर से खिताब कर रहा हूं इस वक्त. नंबर 1, जी व्हाट इज दिस? कंफर्ट जोन. अपने कंफर्ट जोन में बैठना, बस मुझे कोई कुछ ना कहे, मैं मौजे मारूं, ओके, मेरे ऊपर कोई जिम्मेदारी ना हो, मुझे हर जगह अच्छा ही मिल जाए, मेरे दोस्त भी हों, हर जगह जो है वो मेरे लिए देग आ जाए, ओके, ट्रे में खाना आ जाए और मैं बस बैठा राज करूं. सबसे पहले ऐसे लोग गिरेंगे लाइफ में, ओके. सबसे पहले ये ठोकर खाएंगे, क्योंकि जैसे ही ये कंफर्ट जोन से बाहर निकलेंगे बस रोना धोना शुरू. क्या वजह है शादियां क्यों नहीं चलती आज? हम कंफर्ट जोन में इतने अटैच हो चुके हैं, इतने अटैच हो चुकी है हमारी यूथ कि जैसे ही जिम्मेदारी पड़ती है तो वैसे ही कंफर्ट जोन डिस्टर्ब होता है. जब कंफर्ट जोन डिस्टर्ब होता है तो फिर रोना धोना शुरू हो जाता है, स्ट्रेस आ जाता है, स्ट्रेस से डील कर नहीं सकते, कोलैप्स कर जाते हैं, डिप्रेशन में चले आते हैं वगैरह वगैरह. तो कंफर्ट जोन में रहने वाला बंदा तरक्की नहीं करता, क्योंकि कंफर्ट जोन में कुछ ग्रो नहीं करता. कंफर्ट जोन में फिर इंसान मोटापे की तरफ ही जाता है और कुछ भी नहीं. जैसे वो पिछले दिनों एक फनी पिक्चर भी आई हुई थी इंटरनेट पे कि उन्होंने कहा था लाइफ डिफाइंड इन वन पिक्चर, लाइफ सैडनेस डिफाइंड इन वन पिक्चर. क्या था कि एक तरफ गेम्स का रैक था, PS4 की गेम्स का रैक था, दूसरी तरफ पैम्पर्स का रैक था. और वो जो लड़का था उसने अपना बच्चा उठाया हुआ था, वो बड़ी हसरत से PS4 गेम्स की तरफ देख रहा था, लेकिन दूसरी तरफ लेना उसे पैम्पर्स थे. तो वो उसकी सैडनेस थी कि क्या ही दिन थे, PS4 खेला करता था, कोई जिम्मेदारी नहीं थी, अब पैम्पर्स लेने जाना पड़ता है. ओके, तो जिम्मेदारी कभी ली ही नहीं ना, इसलिए अब जब जिम्मेदारी आई है तो स्ट्रेस आया है. जिम्मेदारी के साथ स्ट्रेस तो आएगा. स्ट्रेस के लिए अपने आप को तैयार नहीं किया हुआ था. कितने लोग हैं जो कंफर्ट जोन से नहीं निकलते? वो सारी उम्र दोस्तों के साथ ग्रुप्स बनाते हैं, सारी उम्र दोस्तों के साथ रहते हैं, नई चीजों को एक्सप्लोर नहीं करते. फिर जैसे ही वो यूनिवर्सिटी में जाते हैं वहां पे उनका कंफर्ट जोन ब्रेक करता है, वहां पे कंपटीशन आता है, वहां पे मुश्किलात आती हैं, वहां पे लोग कोई उन्हें एक्सेप्ट करते हैं, कोई नहीं करते हैं, वो तैयार नहीं होते. वो ये समझते हैं कि हम में बहुत बड़ा मसला है और वो उस वजह से अफसरदा हो जाते हैं, गिव अप कर देते हैं. इसलिए खुसूसन पेरेंट्स से मैं कहता हूं अपने बच्चों को कंफर्ट जोन में मत डालें, ये उनके लिए बहुत नुकसानदेह है. डोंट गिव देम एवरीथिंग दे वांट, नंबर 1. नंबर 2, प्रेजेंट चैलेंजेस टू देम, प्रेजेंट कंपटीशन टू देम. किसी ना किसी तरह उनको कंपटीशन में डालें. यहूदी किस तरह अपने बच्चों की तरबियत करते हैं, वो बजाय के अमेरिका ले जाएं छुट्टियों में या कहीं और ले जाएं, वो उन्हें बिजनेस कराते हैं. इंटर्नशिप, रेडी पे भी बिठाना पड़े, फ्रूट की रेडी पे वो बिठाते हैं कि बिजनेस तो सीखेगा ना, कुछ तो सीखेगा ना, कल को लीडर बनना इसने जो है वो स्लेव तो नहीं बनना, तो लीडर कंफर्ट जोन में बन के बैठेगा. इसलिए कंफर्ट जोन में रहने वाला बंदा ग्रो नहीं करता. गलत एटीट्यूड. 2% पीपल का जो माइंडसेट है, सिर्फ 2% का, वो ये है, गोइंग फॉर योर ड्रीम्स, कॉन्फिडेंस, एक्सप्लोरिंग न्यू थिंग्स, choosing happiness, fulfillment, act in spite of fear, abundance, living without limits, liking change, excitement, embracing the unknown. बाकी 98% लोग इस तरह जिंदगी गुजारते हैं कि वो जो उन्हें पसंद होता है वही करते रहते हैं, नई चीजें ट्राई नहीं करते, अपने आप को चैलेंजेस नहीं देते, थोड़ा सा चैलेंज आ जाए एस्केपिस्ट बन जाते हैं, भागना शुरू कर देते हैं, रोने लग जाते हैं वगैरह वगैरह वगैरह. तो कंफर्ट जोन में बंदा ग्रो नहीं करता. नंबर 2, मी, माई सेल्फ एंड आई. गलत एटीट्यूड जिसकी वजह से हम ठोकरें खाते हैं. सेल्फिशनेस, मैं.
اور کوئی نہیں, بس میں ہی میں. کیا وجہ ہے کہ ہمارے گھر میں ہم اتنا اٹیچڈ ہو چکے ہیں اپنے آپ سے, ہم اتنا می مائی سیلف اینڈ آئی کے شکار ہو چکے ہیں کہ کسی دور میں گیسٹ آتا تھا انسان خوش ہوتا تھا, اب گیسٹ آتا ہے تو کمفرٹ زون ڈسٹرب ہوتا ہے, اس کو ٹائم دینا پڑتا ہے, اس کے ساتھ رہنا پڑتا ہے, اس کے لیے کمرہ خالی کرنا پڑتا ہے وغیرہ وغیرہ. کیوں؟ بیکاز می مائی سیلف اینڈ آئی. تو جو شخص ہمیشہ اپنا سوچتا ہے زندگی اس کو بہت گراتی ہے, بار بار گراتی ہے. یہ تو ہالی ووڈ بھی بتا رہا ہے نا, چارلی اینڈ دا چاکلیٹ فیکٹری دیکھی ہے آپ نے؟ ناول بھی بہت اچھا ہے, مووی بھی بہت اچھی ہے, بچوں کی مووی. اس میں سب سے پہلے جو لڑکا گرتا ہے, سب سے پہلے جو لڑکا کمپٹیشن سے آؤٹ ہوتا ہے, جی کوئی بتائے گا وائے؟ 5 لوگ ہوتے ہیں نا, سب سے پہلے کمپٹیشن سے جو آؤٹ ہوتا ہے, کیا تھا اس کا مسئلہ؟ ٹیمپٹیشنز پہ قابو نہیں رکھ سکتا, گریڈی, می مائی سیلف اینڈ آئی, میں ہر چیز کھا لوں, مجھے ہر چیز مل جائے. تو جو شخص سیلفش ہوتا ہے تو پھر وہ یہ شکایت نہ کرے کہ میری زندگی میں اتنی مشکلات کیوں ہیں. غلط ایٹیٹیوڈ. تھرڈ غلط ایٹیٹیوڈ, لیونگ ان پاسٹ. کچھ لوگ ماضی سے ہی نہیں نکلتے. انہوں نے اپنا ماضی کا ایک کمفرٹ زون بنایا ہوتا ہے جہاں پہ وہ جا کر رہتے ہیں. مثال کے طور پہ ماضی میں وہ بہت بڑی چیز تھے, ماضی میں وہ بڑے خوش تھے, ماضی میں جو ہے وہ بہت لائق تھے, ماضی میں وہ بڑے ٹیلنٹڈ تھے. لیکن اب جب زندگی نے مشکلات پریزنٹ کی, زندگی سٹریس لے کر آئی, تو اب وہ چیز نہیں ہے, وہ کیفیت نہیں ہے. تو بجائے کہ وہ یہ انالائز کریں کہ حالات چینج ہو گئے ہیں, کوئی بات نہیں, انسان زخمی ہو جاتا ہے, جب زخمی ہوتا ہے تھوڑی دیر کے لیے اس کی گروتھ رک جاتی ہے, بجائے کہ وہ اس طرح سوچیں, وہ کیا سوچتے ہیں کہ وہ ماضی میں تو میں ایسا تھا, پاسٹ ہی سوچتے رہتے ہیں. تو پاسٹ میں رہنے والا بندہ کبھی آگے نہیں بڑھتا. تو پاسٹ سے نکلنا ہے, کیونکہ پاسٹ گزر چکا ہے, پاسٹ آیا چلا گیا, اچھا تھا الحمدللہ, برا تھا الحمدللہ, جو بھی ہوا ہو گیا. تو پاسٹ سے نکلنا سیکھیں. ایک چھوٹا سا آپ کو واقعہ سناتا ہوں کہ اشفاق احمد صاحب کہتے ہیں کہ میں نے اپنے پوتے کو اپنی گود میں اٹھایا ہوا تھا, اور باہر بارش ہو رہی تھی کھڑکی کے باہر, اور میں اپنے پوتے کو دکھا رہا ہوں کہ بیٹے باہر دیکھ, باہر دیکھ, لک ایٹ دا اسکائی, کلاؤڈس کو دیکھو, دیکھو گرینری, دیکھو بادل, دیکھو کتنی خوبصورت دنیا ہے. کہتے ہیں کہ وہ ڈر سے کھڑکی کے ایک ہی طرف دیکھی جائے, ایک ہی طرف دیکھی جائے. تو میں نے کہا کہ یار باہر دیکھو, کیا ہو گیا, ایک طرف کیوں دیکھ رہے ہو, کیا ہے ایسا کھڑکی میں؟ تو اس نے کہا دادا یہ کیا ہے؟ تو جب کہتے کہ میں نے غور کیا تو وہاں پہ ایک مری ہوئی مکھی تھی. تو میں اتنا حیران ہوا, میں نے کہا کہ بیٹے تجھے مری ہوئی مکھی نظر آ رہی ہے, باہر بھی تو دیکھو نا. اس نے کہا نہیں یہ کیا ہے؟ تو کہتے اس چھوٹے سے بچے نے مجھے ایک مسئلہ سمجھا دیا. مسئلہ یہ ہے کہ ہماری زندگی میں دیکھنے والا بڑا کچھ ہوتا ہے, لیکن ہماری نظر وہ مری ہوئی مکھی پہ, بس وہ مری ہوئی مکھی کیا ہے, ہمارا ماضی یا کوئی حادثہ. حالانکہ ہمارے ارد گرد ماں باپ موجود ہیں, رشتہ دار موجود ہیں, کتنا اچھا موسم اللہ تعالیٰ کئی بار فراہم کرتے ہیں, ہماری زندگی میں شکر کرنے کے لیے کتنی چیزیں ہیں, لیکن نہیں, آف کورس وہ مکھی جو ہے وہ ہمارا پیچھا نہیں چھوڑ رہی, تو وہ ہمارا ماضی ہے. تو ماضی سے جب نکلیں گے تو کھڑکی کے اس پار نظر آئے گا, ادروائز کھڑکی کے اس پار نظر کیسے آئے گا؟ تو یہ بھی غلط ایٹیٹیوڈ ہے, ماضی پہ فخر کرنا اور ماضی میں ہی رہنا کہ میں یہ تھا, میں وہ تھا, اب یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. غلط سینٹینسز ہیں.